अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप सब बखैर व आफ़ियत से होंगे। आज हमने सबक मेहनत पसंद खिरतमंद के तीसरे हिस्से पर बात करनी है। तो आएँ इसके रीडिंग की तरफ बढ़ते हैं। आलम यानी कि मखलूक के रहने की जगह का रंग बेरंग देखकर, यानी कि जिस जगह लोग रहते थे वो रंग फीका पड़ चुका था। वो रंग, उसको रंग नहीं कह सकते, क्योंकि हर तरफ खुशहाली जो है वो बदहाली में चली गई, हर तरफ जो तरक्की थी वो पस्ती और तनज़्ज़ुल में चला गया। और इसका जो सारे का सारा जो इल्ज़ाम हम कह सकते हैं या इसके कसूरवार वो रहने वाले लोग थे, वो मखलूक थी कि जो इस चीज़ को ना समझ पाए कि इस हसद और लालच का क्या हमें नुकसान होगा। तो आलम का रंग बेरंग देखकर तदबीर और मशवरा दो तजर्बाकार दुनिया से किनारा कश हो गए। किनारा कश यानी कि दूर चले गए, गोशाए उज़लत में चले गए, तन्हाई में चले गए, वहाँ से ख़ुद को अलग कर लिया। यकीनन जब इंसान के अंदर लालच पड़ती है और शैतानी वसवसे उस पर गालिब आ जाएं, तो इंसान की जो हौसला, इंसान की जो समझ बूझ है, सोचने समझने की या मशवरा करने की जो सलाहियत है वो कमज़ोर पड़ जाती है। और वहाँ पर भी यही हुआ कि हर तरफ चूँकि बदहाली हो चुकी थी, हर तरफ लालच और हसद थी, तो जो मशवरा और तदबीर एक अलग किरदार बनकर सामने आ रहे थे वो भी दुनिया से अलग हो गए और एक सेब के दरख्त में झूला डाले अलग बाग में झूला करते थे। यानी कि उन्होंने अपने आप को उस तबके से अलग कर लिया जो लालच के एवज़ अपने आप को गिरा चुका था। अलबत्ता जो साहिब ज़रूरत उनके पास जाता उसे इस्लाह मुनासिब बता दिया करते थे। यानी कि जो ज़रूरतमंद इंसान जो ज़रूरत का मारा तदबीर और मशवरे के पास जाता तो वो उसकी इस्लाह कर देते और जहाँ तक मौजू और मुवाफ़िक मशवरा होता उसे ज़रूर देते। ये सब मिलकर उसके पास गए कि बराए खुदा के लिए कोई ऐसी राह निकालिए, कोई ऐसी सबील निकालिए, कोई ऐसा रास्ता निकालिए जिससे एहतियाज व इफलास यानी ज़रूरत और गुर्बत की बला से बंदगाने खुदा को, खुदा के बंदों को, खुदा की मखलूक को छुटकारा हासिल हो, निजात हो, छुटकारा हासिल हो। वो बहुत खफा हुए, वो इन पर गुस्सा हुए और कहा कि अपने किए का इलाज नहीं। यकीनन इंसान सोच समझ कर ही कदम आगे बढ़ाए, वरना जब तीर कमान से निकल जाता है तो उसकी वापसी के इम्कानात बिल्कुल भी नहीं होते। खुसरो आराम एक फ़रिश्ता सीरत बादशाह था। यानी कि खुसरो आराम जो मुल्क फ़राक का बादशाह गुजरा था वो एक फ़रिश्ते की सीरत रखता था। उसके अंदर वो खुदा तरसी थी कि वो किसी से कभी ना टैक्स वसूल करता, ना किसी के लिए उसने रुकावटें पैदा की, ना कभी किसी के लिए उसने कोई किसी तरह की जो है वो पाबंदियाँ लगाईं। वो इंतहाई फ़रिश्ता सिफत इंसान था। तुम ने उसका हक़ शुक्र अदा ना किया और इस आफत को अपने हाथों सर लिया। यानी कि उस मखलूक को, उन लोगों को तदबीर और मशवरा जो है किसी हद तक झंझोड़ रहे हैं, उनको उनके किए का एहसास दिला रहे हैं कि तुमने उस फ़रिश्ता सीरत इंसान का जो बादशाह था खुसरो आराम, उसका हक़ अदा नहीं कर पाए। और इस मुसीबत, इस आफत को जिसमें आज घिर चुके हो, ये तुम लोगों की अपने ही किए की सज़ा है, वरना ये सूरत हाल आज ना होती जो तुम लोगों ने अपनी लालच के एवज़ कबूल की। ये इफलास ऐसी बुरी बला है कि इंसान को बेकस, मजबूर और बेबस लाचार कर देती है। मांगे तांगे के सिवा खुद इसका कुछ पेशा नहीं। यानी कि ये जो गुर्बत और इफलास ऐसी तंगदस्ती, ऐसी बला है कि इंसान को इस हद तक गिरा देती है, कमज़ोर कर देती है, बेबस और लाचार कर देती है, बेयारो मददगार छोड़ देती है। उसका कोई और मददगार या वाली नहीं होता कि सिवाय इसके कि वो दूसरों के सामने दस्ते दराज सवाल करे, दूसरों के सामने हाथ फैलाए। देखो, इसी ने मुल्क फ़राक को कैसा तबाह कर दिया है कि दिलों के बाग हरे भरे वीरान हो जाते हैं। यानी कि इसी लालच ने, इसी हसद ने, इसी इफलास ने मुल्क फ़राक को ऐसा नुकसान पहुंचाया कि दिल जो हरे भरे बाग और गुलजारों की तरह थे आज वो भी वीरान और बयाबान पड़े हैं। अब इसके निकलने की कोई सूरत समझ में नहीं आती, मगर ये कि हमने सुना है एहतियाज, ज़रूरत और इफलास का एक बेटा भी है जिसका नाम मेहनत पसंद खिरतमंद है। इसका रंग ढंग कुछ और है, इसका हुलिया, इसका रहने का अंदाज़ कुछ और है, क्योंकि इसने उम्मीद का दूध पिया है। उम्मीद का दूध पिया है यानी कि इसके अंदर वो दूध और ताकत कुव्वत है जो इसे नाउम्मीद नहीं होने देती।
ہنرمندی نے اسے پالا ہے، یعنی کہ اس کے پاس ایسا ہنر ہے، کام ہے، یہ اپنے ہاتھوں کا کیا کھا سکتا ہے، کمال کا شاگرد ہے، اس کے اندر ایسا حوصلہ ہے، ایسی انفرادیت اور خوبیاں ہیں، ہو سکے تو جا کر اس کی خدمت کرو۔ یعنی کہ تدبیر اور مشورے کے پاس وہ جو غربت کے مارے لوگ آئے تو انہوں نے اس کو مشورہ دیا کہ غربت اور افلاس کا ایک بیٹا بھی ہے جس کا نام محنت پسند خیرت مند ہے، اس نے اپنی محنت سے، اپنے زور بازو سے اپنی دنیا بنائی ہے، تو تم لوگ اس کے پاس جاؤ اور اس کی خدمت کرو، اور اس کی خدمت کرو گے تو ممکن ہے تمہارے لیے کوئی راستہ نکل آئے۔ اگرچہ اسی کا فرزند ہے، لیکن اول تو سلطنت کا مقدمہ درمیان ہے، دوسرے ماں کے دودھ کا زور اس کے بازو میں ہے، استاد کی پھرتی اور چالاکی طبیعت میں ہے، شاید کچھ کر گزرے۔ تدبیر اور مشورے نے سب کا شکریہ ادا کیا اور سیدھے محنت پسند خیرت مند کے سراغ پر آئے۔ یعنی کہ وہ سب ان کا شکریہ ادا کرنے کے بعد آگے بڑھنا شروع ہو گئے اور محنت پسند خیرت مند کی جستجو میں بڑھے۔ دامن کوہ میں، پہاڑ کے دامن میں دیکھا کہ ایک جوان قوی ہیکل کھڑا ہے، یعنی مضبوط جسم والا، طاقت اور قوت جسم والا، ہٹا کٹا، ہم کہہ سکتے ہٹا کٹا تو نہیں لیکن طاقت اور قوت والا، مضبوط جسامت والا شخص کھڑا ہے۔ چہرہ اس کا ہوا سے جھریایا ہوا، یعنی کہ ہوا کی وجہ سے مرجھایا ہوا تھا، کملایا ہوا تھا، اس پر کمزوری کے آثار واضح تھے۔ دھوپ سے تمتمایا ہوا، یعنی کہ دھوپ سے اس قدر سرخ اور لال تھا کہ محنت، ریاضت اور مشقت کے جو آثار تھے وہ اس کے چہرے پر واضح تھے دھوپ کی وجہ سے۔ مشقت کی ریاضت سے بدن اینٹا ہوا تھا، یعنی کہ اکڑا ہوا تھا، سخت تھا۔ محنت اور مشقت کی وجہ سے اس کا جسم اس قدر طاقتور ہو چکا تھا کہ پسلیاں ابھری ہوئی تھیں، باہر نکلی ہوئی تھیں۔ ایک ہاتھ میں کچھ کھیتی باڑی کا سامان تھا، کاشتکاری کا سامان تھا، ایک ہاتھ میں معماری کے اوزار لیے ہانپ رہا تھا۔ معماری کے یعنی کہ جس طرح معمار جو بلڈنگیں بناتا ہے، جو عمارتیں بناتا ہے، جسے ہم مستری کہہ سکتے ہیں۔ اور ایسا معلوم ہوا کہ ابھی ایک برج کی عمارت کی بنیاد ڈالی ہے۔ برج کی عمارت کی بنیاد یعنی کہ ایسی عمارت بنا کر آیا ہے کہ جس کے اندر کئی طرح کے لوگ کام کر سکتے ہیں، یعنی کہ وسیلہ روزگار کا اس نے اہتمام کر دیا ہے۔ سب جھک کر سلام کیا اور ساری داستان اپنی مصیبت کی سنائی۔ یعنی کہ سارے کے سارے اب وہ محنت پسند خیرت مند کے پاس جمع ہو چکے تھے اور اپنی اس کیفیت کا احوال ان کو بتلایا جو ان پر گزر رہی تھی، اور محنت پسند خیرت مند نے ان کا شکریہ ادا کیا۔ محنت پسند خیرت مند کا انہوں نے شکریہ ادا کیا اور سلام کر کے صورتحال اپنی بیان کی کہ ہم کس طرح مصیبت کے مارے لوگ ہیں، اور یہ مصیبت کسی اور کی ہم پر وارد نہیں ہوئی بلکہ یہ ان کے اپنے کیے ہوئے کا ہی سارا سلسلہ تھا۔ آج یہ تیسرا حصہ مکمل ہوتا ہے، انشاءاللہ آگے ہم اس کے چوتھے حصے پر بات کریں گے۔ وما علیہ۔